बेमानी हो गया। नैब के इदारे को जो कानूनी या स्टैट्यूटरी प्रोटेक्शन थी, इंडिपेंडेंस थी, आज वो कॉम्प्रोमाइज हो गई है और अब वो फेडरल गवर्नमेंट के ताबे हो गया है। तीसरी चीज जो अर्ज करना चाहूंगा, इन्होंने इनफैक्ट नैब को एंटी करप्शन डिपार्टमेंट पंजाब बनाने की कोशिश की है या FIA बनाने की कोशिश की है, जो सरकारी हुकूमत के ताबे होते हैं, पंजाब हुकूमत के ताबे हैं। वही सोच कारफरमा है और आपको इस तरमीम में उसकी झलक नजर आती है। इसी तरह मेरी राय में जो नैब के केसेस थे अंडर ट्रायल, इस तरमीम के बाद, इस कानून साजी के बाद, they will be affected. Almost all cases will be affected. इनमें से 80% केस मुंतकिल हो जाएंगे नैब कोर्ट से दीगर कोर्ट्स की तरफ, जो कि इनकी मुराद थी, और कुछ केसेस जो हैं वो वापस मुंतकिल कर दिए जाएंगे नैब को। ये इनका ऑब्जेक्टिव था। इसी तरह आप देखें कि इन्होंने अमेंडमेंट की है कुछ ऐसे सेक्शंस में जो डील करते हैं बैंक ट्रांजैक्शंस के साथ। सेक्शन 9 सबसेक्शन A5 का डायरेक्ट बेनिफिशियरी जो है वो हमारा वजीर आजम है शहबाज शरीफ साहब, डायरेक्ट बेनिफिशियरी होंगे इस अमेंडमेंट के। 9 सबसेक्शन A5। इसी तरह जो तरमीम की गई है सेक्शन 14 में, उसके डायरेक्ट बेनिफिशियरी होंगे जनाब नवाज शरीफ साहब, क्योंकि उसमें जो मनी ट्रेल की रिस्पॉन्सिबिलिटी है जो कि अक्यूज को देनी होती थी, वो अब खत्म कर दी गई है। तो ये क्लियर आपको दिखाई दे रहा है कि ये तरमीम किन को बेनिफिट करने के लिए और किन की ख्वाहिश के मुताबिक की गई है। आगे चलिए, 7वां नुक्ता मेरा है कि इन्होंने जो बेनामी है उसकी डेफिनेशन में तब्दीली ले आए हैं और उससे भी वो केसेस मुतासर होने के इम्कानात अब हैं। अगली बात तो मैं कहना चाहूँगा, जो एविडेंस एक्वायर की जाती थी बाहर से, वो अब नैब के केसेस के लिए कारामद नहीं होगी। उसके बेनिफिशियरी कौन होंगे? एक ब्लैंकेट कवर दिया गया है, जितने मनी लॉन्ड्रिंग केसेस हैं और एसेट्स अब्रॉड जिसका कोई मनी ट्रेल नहीं दे सकते, उन केसेस को मुतासर किया गया है इस तरमीम के जरिए। इसी तरह जो इन्होंने प्रोविजन थी, एक इंक्वायरी ऑन इलीगल इशुएंस ऑफ एसआरओस के जरिए भी जो लोगों ने बहुत फायदे उठाए, अब उन्होंने इस तरमीम के तहत चाहे बदनीयती पे भी क्यों ना हो मबनी एसआरओ, उन्होंने कहा है कि इट इज एनल्ड, उसको खत्म कर दिया है। इसके साथ साथ जो चेयरमैन नैब का अख्तियार था गिरफ्तारी का, उन्होंने ऐसी शराइत और ऐसी प्री कंडीशंस आयद कर दी हैं कि चेयरमैन प्रैक्टिकली बेअख्तियार हो गया है किसी को गिरफ्तार करने में। अब उसके पास वो अख्तियार नहीं रहा, एंड दिस विल डायरेक्टली बेनिफिट द रिच करप्ट क्लास ऑफ दिस कंट्री। इसी तरह आप देखें कि जो अगर कोई डिफिकल्टीज आती थी या आ सकती हैं
قانون میں اگر کوئی نوک پلک درست کرنی ہے تو اس کا اختیار جو پہلے صدر کے پاس تھا وہ صدر پاکستان سے لے کر انہوں نے فیڈرل گورنمنٹ کو دے دیا ہے، اور فیڈرل گورنمنٹ اپنی ہے. تو اس سے بھی آپ کو اندازہ ہو سکتا ہے کہ سوچ کار فرما پیچھے کیا ہے. پھر آپ دیکھیں کہ یہ ساری جو ایکسرسائز ہے، اٹس این ایکسرسائز بائی ڈیزائن ٹو بینیفٹ ہائی پروفائل کیسز آف امپورٹنٹ پولیٹیکل پرسنالٹیز. یہ ہے جو قانون سازی ہوئی ہے نیب کے قانون کے مطابق سے. تحریک انصاف نے فیصلہ کیا ہے. ہم ایک تو سپریم کورٹ سے گزارش کر رہے ہیں کہ اسفندیار ولی کیس کو سامنے رکھتے ہوئے آج خود اس کا نوٹس لیں. ان کے اپنی فائنڈنگز ہیں. اور تحریک انصاف نے بھی فیصلہ کیا ہے کہ ہم ان کو چیلنج کریں گے. اور عمران خان صاحب نے ہماری جو لیگل ٹیم ہے ان کو ہدایت دے دی ہے کہ وہ ان کو چیلنج کریں. نمبر 1. نمبر 2، دوسری ترمیم جو انہوں نے کی ہے وہ کی ہے جو تحریک انصاف نے اوورسیز پاکستانیز کو رائٹ ٹو ووٹ دیا تھا. ان کو یہ پسند نہیں آیا. ہم نے ان کو ووٹ کیوں دیا تھا؟ ہماری نظر میں ان کی 3 وجوہات تھیں جس کی وجہ سے ہم سمجھتے تھے کہ اوورسیز پاکستانی اس ووٹ کے مستحق ہیں. ایک، وہ بہت بڑے کنٹریبیوٹرز ہیں ٹو دی اکانومی آف پاکستان، اور وہ بہت قیمتی اثاثہ ہے ہمارے ملک کا. آپ دیکھیں کہ ان کی ریمیٹنس سے یہ ملک چل رہا ہے، اور پچھلے سال 32 ارب ڈالرز کی ان کی ریمیٹنسز تھیں. تو اس کلاس کو اگر یہ عزت اور یہ شمولیت، احساس شمولیت دیا گیا تھا تو بہت اہم تھا، جو کہ پیپلز پارٹی نے اور نون نے اور ان کے دیگر حلیف جماعتوں نے مل کر اس کو دفن کیا ہے. دوسری وجہ یہ تھی ہماری رائے میں جو اوورسیز پاکستانی ہیں ان میں بہت سے لوگ ہیں جو پروفیشنلز ہیں، ہائیلی ایجوکیٹڈ ہیں، ٹیکنوکریٹس ہیں. پالیسی فارمولیشن میں وہ بڑا امپورٹنٹ رول پلے کر سکتے ہیں. جب ان کو سٹیک ہولڈر بنا دیا جائے گا تو ہمارے ملک کی جو پالیسی فارمولیشن ہے اس میں ان کا انپٹ آئے گا، اور کوالٹی آف پالیسی میکنگ جو ہے وہ بہتر ہماری رائے میں ہو سکتی تھی اور ہو سکتی ہے. اور تیسری چیز جو میری نظر میں اہم ہے اور جس کی وجہ سے ہم نے یہ ان کو رائٹ دیا تھا پی ٹی آئی نے، وہ یہ ہے کہ ایک نسل تو یہاں سے منتقل ہو گئی باہر. برطانیہ چلی گئی، امریکہ چلی گئی، آسٹریلیا چلی گئی، کینیڈا چلی گئی. اب وہ وہاں کے سٹیزن بن گئے، وہاں رہ رہے ہیں. ان کے بچوں نے وہاں جنم لیا، ان کی تعلیم وہاں سے، ان کی پرورش وہاں، ان کی ملازمتیں وہاں، ان کا کاروبار وہاں، ان کا پاکستان آنا جانا محدود. جو یہاں پلے بڑے ہیں ان کا ایک لنکیج اور ہے، جو ان کے والدین کی نسل ہے. جو اگلی نسل ہے، مجھے یہ ڈر تھا اور ہے، اور میں نے ایز اے وزیر خارجہ جب میں باہر جاتا تھا اور اوورسیز پاکستانی سے انٹریکٹ کرتا تھا تو میری اس پر ایک نظر ہوتی تھی کہ نیکسٹ جنریشن کی دلچسپی اس ملک میں کیسے برقرار رکھی جائے. انہوں نے تو یہاں نہیں آنا، ان کو تو یہاں نہ نوکری چاہیے، نہ یہاں ان کو کوئی اثاثے ہیں جن کے لیے انہوں نے آنا ہے. انہوں نے اپنا فیوچر وہاں بنا لیا، اینڈ رائٹلی سو، اینڈ وی وش دیم گڈ لک. ان کا لنک کیسے ہو؟ اگر ہم ان کو یہ رائٹ ٹو ووٹ دے دیتے ہیں تو ان کا ایک جذباتی، نفسیاتی، ایک ایموشنل لنک بن جائے گا اور ہمارا ان کے ساتھ تعلق برقرار رہے گا. بدقسمتی سے انہوں نے اس سوچ کو دفن کیا ہے، اور اس لیے کیا ہے کہ پیپلز پارٹی اور نون لیگ کی رائے میں وہ اوورسیز پاکستانیز کی واضح اکثریت، ان کی رائے میں ان کا جھکاؤ تحریک انصاف کی طرف ہے. بھائی آپ تحریک انصاف کو مت دیکھیے، ہو سکتا ہے وہ آپ کی پالیسی پسند کر لیں، وہ تو انڈیپینڈنٹ مائنڈڈ لوگ ہیں، وہ تو خود مختار لوگ ہیں.
वो कोई दावे नहीं है, हम उनको डायरेक्ट बेनिफिट नहीं दे सकते। आपकी कोई चीज़ अच्छी लगी वो आपके साथ हो सकते हैं, लेकिन इस शक पर कि उनकी मेजॉरिटी और ओवरवेलमिंग मेजॉरिटी का जो रुझान है वो पीटीआई की तरफ है, उन्होंने सबका हक मार लिया, उनका हक भी मार लिया जो ज़हनी तौर पर उनकी तरफ माइल थे, नून की तरफ या पीपल्स पार्टी की तरफ। वो अकलियत में थे लेकिन थे और हैं। तो ये दूसरी चीज़, हम इसको भी चैलेंज करने का इरादा रखते हैं। तीसरी चीज़ जो उन्होंने कानून साजी में हज़फ की है वो है इंट्रोडक्शन ऑफ इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन्स। ये हम क्यों लेकर आए, इसकी पीछे सोच कार फरमा क्या थी? मेरे भाई, ये इंट्रोडक्शन was in line with the recommendations of the Judicial Commission जो हमारी दरख्वास्त पर कायम हुआ और जिसकी सरबराही जस्टिस नासरुल मुल्क साहब ने की। उस जुडिशल कमीशन ने जब पूरा हमारे एतराज़ात सुने और लोगों की उन्होंने राय ली, एक्सपर्ट से ओपिनियन ली, उन्होंने अपनी रिकमेंडेशंस मुरतब की और रिकमेंडेशंस भिजवाई कानून साजी के लिए कि ये चीज़ अगर आप कर लें, ये कवानीन, ये रूल्स अगर आप इनमें तरमीम कर लें तो इलेक्शंस पहले से बेहतर कराए जा सकते हैं और शफाफ हो सकते हैं। इन्होंने